खुदावंद यीशु मसीह के अज़ीम बाबरकत और जलाली नाम में मेरे से जो आपकी सबकी सलामती हो। वेलकम ऑन फेथ टीवी। मेरा दिल खुदावंद की शुक्रगुजारी से भरा हुआ है कि खुदावंद ने एक दफ़ा फिर मुमकिन किया कि आपके साथ खुदावंद के कलाम की ज़िंदगी बख्श बातों को शेयर कर सकूं, जिसके लिए मैं खुदा के खादम, खुदा के सूरमा पास्टर सिसल जॉन बरकत साहब के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं। उनकी सारी टीम के लिए जो बड़ी जान फिशानी के साथ कलाम की मुनादी के लिए जो है वो ख़ुद को पेश कर रहे हैं और दूसरों को भी मौका देते हैं ताकि वो भी आएँ और खुदा के कलाम की मुनादी कर सकें। आज हम खुदावंद यीशु मसीह की ज़ुबान अक़दस से निकले हुए पहले अल्फाज के ताल्लुक़ से बाइबल मुक़द्दस में से सीखेंगे, जिसे मुआफ़ी का कलमा भी कहा जाता है, जिसका ज़िक्र हमें लूका रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील और उसका 23 बाब और उसकी 34वीं आयत के अंदर मिलता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि किस तरह से यीशु मसीह ने इस बात को कहा, ए बाप इनको माफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। मेरे ज़रूर इससे पहले कि हम इस पहले कलमा की तफसीर और तशरीह की तरफ बढ़ें, जिस जगह यीशु मसीह सलीब पर लटकाए गए थे, हम उसके ताल्लुक़ से सिर्फ़ चंद बातों को समझे और जाने कि यीशु मसीह क्यों सलीब पर लटकाए गए थे और क्या इसके पीछे मकसद था और क्यों कर रोमी जो हुकूमत थी वो लोगों को सलीब देती थी। मेरे जुदो रोमी दौरे हुकूमत के अंदर हमें 3 ख़ास मकासद जो है वो सलीब देने के ताल्लुक़ से नज़र आते हैं, जिसमें से बगावत को रोकना था। जो पहली बात हमें सीखने को मिलती है, बगावत को रोकना। जो लोग हुकूमत के ख़िलाफ़ बगावत करते थे और उन्हें रोमी हुकूमत सलीब देती थी ताकि उनके लिए इबरत का निशाना हो। दूसरी बड़ी समझने वाली बात यह है खौफ को पैदा करना, क्योंकि लोगों को शहर के बाहर सड़कों के किनारों पर करीब जो था वो सलीब पर लटका दिया जाता था ताकि आने और जाने वाले लोग देखें और इस मौत को जाए इबरत का निशान समझते हुए उस खौफ को अपने दिल में रखें कि हमने हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई भी काम या एक्शन नहीं लेना है, अदरवाइज़ उसका रिज़ल्ट सलीबी मौत भी हो सकती है। तीसरा बड़ा मकसद अवामी ज़िल्लत। ये सज़ा मुजरम को सबके सामने जलील करने के लिए भी दी जाती थी और जब उसको लटकाया जाता था तो उसके बदन के ऊपर कोई भी कपड़ा मौजूद नहीं होता था, बल्कि उसे बरहना जिसे कहते हैं नंगा जिसे था वो लटकाया जाता था, जिससे एक आवाम के सामने एक जिस्मानी तौर पर एक बड़ी ज़िल्लत का सबब होता था और कई लोग तो शर्म के मारे ही मर जाते थे क्योंकि वो इस तरह की मौत बर्दाश्त नहीं कर पाते थे। लेकिन आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि जब यीशु मसीह को लटकाया गया उस सलीब पर, तो ना सिर्फ लटकाया गया बल्कि उनके सर पर भी कांटों का ताज पहनाया गया, उनको कोड़े लगाए गए और कोड़े इस कदर जालमाना तरीक़ा से लगाए गए थे कि एक एक कोड़ा जब उनके बदन उनकी पीठ पर लगता था तो उस कोड़ा के लगने से वो जो था वो उस बदन के गोश्त के लोथड़ों को भी साथ उतार लेता था। और ये एक बड़ी दर्दनाक और जिसे कह सकते ख़तरनाक किस्म की मौत होती थी जो लोगों को दी जाती थी। लेकिन मेरे से तो मैं आपको यहाँ पर इनकरेज करूँगा कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह के अंदर कोई भी गुनाह मौजूद नहीं था, बल्कि वो मेरे और आपके गुनाहों के लिए उस सलीब पर कुर्बान होने के लिए गया, जो कि गलगत्ता का मकाम कहलाती है। और यहाँ पर मैं आपको इनकरेज भी करूँगा कि किस तरह से खुदा अपनी मोहब्बत को हम पर यूँ ज़ाहिर करता है कि जब हम गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारे लिए मुआ। और यीशु मसीह की ज़ुबान अक़दस से ये पहले अल्फाज़ सुबह 9 बजे जो है जब उनको सलीब पर लटकाया गया तो अदा होते हुए नज़र आते हैं कि किस तरह से ये कलमा जो है वो बशरियत में आखिरी दुआ भी है। ये दुआए खैर और दुआए मुआफ़रत है, जिसमें दूसरों की ज़ात का फ़िक्र बदर्जा उत्तम हम देख सकते हैं कि किस तरह से वो उस सलीब पर भी दूसरों के लिए जो था वो किस तरह से दर्द और शफात करने के लिए तैयार था। और ये दुआ खुदावंद यीशु मसीह का सबूत है कि मसीह खुदावंद अपनी ज़ात, अपनी फ़ितरत, अपनी जिबिल्लत में मुजस्सम हमदर्दी, तरस और मोहब्बत भी है। और ए बाप कहना, बाप के साथ एक मजबूत रिश्ता की हमें अलामत नज़र आती है और एक बड़ी जो
گہری محبت بیٹا باپ کے ساتھ کرتا ہے، اے باپ کہنا اس بات کا ظاہری ثبوت بھی ہے۔ اور یہ کلمہ چونکہ معافی کا کلمہ ہے، سب سے پہلے یسوع المسیح نے معافی کا اعلان کیا، کیونکہ یہ معافی کا کلمہ باقی 6 کلمات کی بنیاد ہے، اور یہ بڑی سمجھنے والی بات ہے۔ اور مسیحیت کے اندر آج معافی درگزر کرنے کا نام اور محبت کا نام ہی ہے، اور اگر پہلے معافی کا نام اعلان کیا جاتا تو باقی 6 کلمات آپ اندازہ کر سکتے ہیں بے فائدہ تھے، اور مسیحیت پھر کبھی معافی اور محبت کا نام نہ ہوتا بلکہ وہ درگزر کا نام کہلاتا۔ ان کے بچنے کی سراسر مطلقاً کوئی امید نہ تھی، تو بھی انہوں نے معافی کا پیغام دے کر اس بات کا ثبوت دیا کہ وہ اپنی ذات، جوہر اور حیثیت میں کامل انسان اور کامل خدا بھی تھے، اور یہ کلمہ خداوند یسوع مسیح کا خدا باپ سے شخصی، الہی اور الہی حیثیت کا اظہار بھی ہے۔ صلیب پر کلام کرنا اور معاف کرنا اور دعا دینا، محبت کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، جو ہمارے خداوند نے سب سے پہلے کیا، جو کہ یسوع مسیح کی 3.5 سالہ زمینی خدمت کا نچوڑ بھی ہے، اور جس میں ہم بشارتی، اخلاقی، ادبی، سماجی، روحانی، تعلیمی، معجزاتی اور مسیح کی پہلی آمد کے نچوڑ کو بڑے گہرے طور پر دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ایسے حالات کے اندر عموماً لوگ جو ہے وہ بدلہ لینے کا سوچ رہے ہوتے ہیں۔ اور اس کی مثال میں آپ کو بائبل مقدس میں سے دینا چاہتا ہوں کہ جب داؤد بادشاہ کو اس کے دشمنوں نے گھیر لیا تو اس نے خداوند سے دعا کی کہ خداوند تو میرے دشمنوں کو اجاڑ دے، ان کو ختم کر ڈال۔ اور پھر دوسری مثال ہمیں شمشون قاضی کی ملتی ہے کہ جب اس کی آنکھیں نکال لگی اور بڑی ذلت کا اس کے سامنا رہا تو اس نے خداوند سے پھر دعا کی، خداوند تو ایک دعا پھر مجھے آخری بار وہ قوت، وہ طاقت دے دے تاکہ میں اپنے دشمنوں کو ختم کر کے اپنی بے عزتی کا بدلہ لے سکوں۔ لیکن بائبل مقدس ہمیں یہ تعلیم دیتی ہے کہ یسوع مسیح نے یہ پیغام نہیں دیا، نبی پیغمبر آئے، لیکن یسوع مسیح نے اس صلیب پر، جہاں پر لوگ اسے بلکہ لعن طعن کر رہے تھے، گالی گلوچ کر رہے تھے، ہر کوئی اس کی مخالفت میں تھا، ملی جلی بھیڑ تھی، کوئی اس کے لیے دعا کر رہا تھا کہ وہ اس دکھ سے نہ گزرے، کوئی یہ چاہ رہا تھا کہ اسے واقع ہی قربان کیا جائے، اور اس کو گالی گلوچ کر رہے تھے۔ ایسے میں یسوع المسیح نے اپنے زبان اقدس سے یہ الفاظ نکال کر کے، اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں، کیونکہ وہ ناواقف تھے کہ جس کو وہ قربان کر رہے ہیں یہ کوئی عام ہستی نہیں بلکہ الہی ہستی ہے، جو کہ خدا کا بیٹا یسوع المسیح ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، اگر یسوع المسیح یہ دعا سب سے پہلے نہ کرتے تو وہ کبھی بھی باعمل استاد نہ کہلاتے، بلکہ ان کی تعلیم کے اندر تضاد پایا جاتا، کیونکہ یسوع المسیح نے اپنی خدمت کے اندر اس بات کی مجھے اور آپ کو تعلیم دی ہے کہ کس طرح سے ہم نے اپنے دشمنوں سے کیا کرنی ہے، محبت رکھنی ہے۔ اور اگر وہ معافی کا پیغام نہ دیتا تو پھر وہ تعلیم جو انہوں نے بولی تھی، کہی تھی، وہ کبھی پوری نہ ہوتی، بلکہ انہوں نے اس بات کا ثبوت دیا کہ کس طرح سے لوگ جب ان کو لعن طعن اور دشمن ان کی مخالفت میں تھے تو انہوں نے باپ سے اس بات کی شفاعت کی کہ اے خداوند تو ان کو معاف کر۔ اس لیے یہ بات ہمارے سیکھنے کے لیے ہے کہ ہمیں لوگ ستائیں تو ہم نے ان کے لیے کیا کرنی ہے، دعا کرنی ہے اور ان کے لیے برکت چاہنی ہے۔ اور یسوع نے صرف تعلیم نہیں دی بلکہ عملی طور پر یہ سارے کام کر کے دکھائے ہیں، اور جس کا کامل ثبوت جو ہے ہمیں اس مقام صلیب کے اوپر نظر آتا ہے۔ اور اس نے کہا کہ جو تیری ایک گال پر تماچا مارے دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دے۔ تو آپ دیکھیں یسوع مسیح کی تعلیم کیسی تھی، اور انہوں نے اس تعلیم کو پورا کر کے دکھایا۔ اور پھر انہوں نے تعلیم دی کہ اگر کوئی تیرے ساتھ 1 میل جانا چاہے تو اس کے ساتھ 2 میل جا۔ خداوند نے 7 کے 70 بار یعنی 490 مرتبہ جو ہے وہ معافی کا پیغام دیا۔ اگر میرا بھائی گناہ کرے تو میں اس کو کتنی بار معاف کروں؟ تو یسوع مسیح نے کہا 7 کے 70 بار، جو کہ 490 مرتبہ بنتا ہے، جو کہ ایک لامحدود معافی کا پیغام ہے، اور جس کا ظاہری ثبوت یسوع المسیح نے صلیب پر دیا ہے۔ اور کس طرح سے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ ہم نے ننگے کو کپڑا پہنانا ہے، بھوکے کو کھانا کھلانا ہے، اور آج یسوع مسیح نے صلیب پر یہ سب کچھ عملی طور پر کر کے دکھایا۔ اور آج میرے اور آپ کے لیے بھی یہی پیغام ہے کہ ہم نے بھی اس
तमाम चीज़ों को सिर्फ बोलने की हद तक नहीं, पढ़ने की हद तक नहीं, बल्कि करने की हद तक जो है वो जाना है और करके दिखाना है, ताकि हम भी अपने उस्ताद मोहतरम खुदावंद यीशु अल मसीह के कलाम की उन बातों को मैं सुनने पढ़ने नहीं बल्कि उस पर अमल करने वाले बने। और मसीह की माफ़ी की दुआ ने बाप के गज़ब को जो इंसान के मुतल्लिक वो रखता था उसे टाल दिया और ख़ुद मनवा लिया कि वो दुनिया का नजात दहिंदा है और वो उम्मीद जहान है। लेकिन यहाँ पर हम जब दूसरा पहलू देखते हैं तो हमें नज़र आता है कि किस तरह से एक रूहानी जहालत उस दौर के अंदर मौजूद थी, और आज के दौर पर भी जब आप गौर करेंगे तो वो रूहानी जहालत कहीं ना कहीं आपको भी नज़र आ जाएगी। क्योंकि इसका मतलब ये नहीं कि वो बेगुनाह थे, बल्कि वो रूहानी हकीकत को नहीं समझते थे और वो नहीं जानते थे कि वो जिस हस्ती को मसलूब कर रहे हैं वही उनकी उम्मीद और वही उनकी नजात का सबब भी है, जिसका ज़ाहिरी सबूत हमें पहला करंथियों दूसरा बाब उसकी 8वीं आयत के अंदर मिलता है कि किस तरह से अगर वो जानते तो जलाल के खुदावंद को कभी मसलूब ना करते। आज भी बथेरे ऐसे ही हैं जो जानते हुए ना जानते हैं, सुनते हुए ना सुनते हैं, देखते हुए नहीं देखते हैं। अगर आपकी हालत ऐसी है तो मेरे ज़िदो आपने उन जैसा नहीं बनना, बल्कि आपने अपनी सलीब खुद उठानी है, अपना इनकार करना है, ताकि आप मसीह में बढ़े और आपकी ज़िंदगी से खुदा का बेटा यीशु मसीह जलाल पाए। मेरे ज़िदो ये सलीब पर यीशु मसीह सिर्फ कुर्बानी नहीं दे रहे थे बल्कि शफाअत भी कर रहे थे, और ये नबूवत की तकमील थी कि किस तरह से यशाया 53:12 बाब के अंदर हमें इस बात का सबूत मिलता है कि उसने गुनाहगारों के लिए शफाअत की, और यानी यीशु मुजरमों की जगह मर रहे थे और लाही मुजरमों के लिए दुआ भी कर रहे थे। और ये एक बहुत बड़ी बात है कि किस तरह से वो मुजरमों के लिए, अपने लिए नहीं, वो मेरे और आपके गुनाहों के लिए मर रहे थे। उन्होंने अपनी ज़ात के अंदर कोई गुनाह नहीं किया था, बल्कि जो गुनाह नस्ल इंसानी से हमारी ज़िंदगी हमारे बदनों के अंदर मौजूद था, यीशु अल मसीह ने उस गुनाह के खात्मा के लिए अपनी जान का फिदिया दिया। यहाँ पर मेरे हम देख सकते हैं कि किस तरह से खुदा यीशु मसीह ने माफ़ ना करते हुए वो खुदाए मोहब्बत, रहीम, तरस खाने वाले, उस्ताद बामल ना बनते और कौलो फेल में तजाद रखने वाले करार दिए जाते अगर वो इन अल्फाज को अदा ना करते। इसलिए उन्होंने सबसे पहले इस बात का इजहार किया ताकि वो क्या करें, खुदावंद का फजल, सादिकुल कौल और नजात दहिंदा ठहरे। और ये सब कुछ यीशु मसीह ने सलीब पर करके दिखाया। इसलिए मुआफ़ करने से ही उन्होंने शरीयत को पूरा किया। बड़ी ज़बरदस्त बात है समझने वाली। मुआफ़ करके ही उन्होंने शरीयत को पूरा किया। मुआफ़ करने से ही गुनाहगारों के वो नुमाइंदा बन गए कि वो बाप के सामने उन्होंने अपने बदन को पेश कर लिया। इसीलिए तो उसके बाद उन्होंने इस फिदिया और कफ़ारा को देकर हमारे बदन को ख़रीद कर कीमती खून से अपना बदन बना लिया। और वो गुनाह से नफ़रत और गुनाहगार से प्यार करने वाले कभी ना ठहरते। लेकिन इस मोहब्बत ने, इस माफ़ी के पैगाम ने उन्हें गुनाहगारों का नुमाइंदा बना दिया, और वो नफ़रत जो वो गुनाह और गुनाहगार से करते थे उसका इजहार भी हमें यहाँ पर नज़र आता है। और यहाँ पर फिर हुआ क्या है, सलीब पर मुआफ़ी का दरवाज़ा खुल गया। और ये दुआ सिर्फ सिपाहियों के लिए नहीं थी, ये कोई मजहबी रहनुमाओं के लिए नहीं थी, ये सिर्फ हजूम के लिए नहीं थी, ये शागिर्दों के लिए नहीं थी, बल्कि पूरी की पूरी नस्ल इंसानियत के लिए मुआफ़ी का पैगाम सलीब से जारी हुआ। और माफ़ी का दरवाज़ा मेरे और आपके लिए खुल गया, जिसमें हम सब लोग यहाँ पर मौजूद जितने भाई भी शामिल हैं, दुनिया के अंदर जितने भी कबीले, उम्मतें, कौम सब मौजूद हैं, उन सब के लिए नजात का और सलीब का और माफ़ी का पैगाम यही है कि माफ़ी जो है और मोहब्बत मसीहत की बुनियाद है। जब दुनिया नफ़रत दिखा रही थी तब यीशु ने मोहब्बत दिखाई। जब इंसान जुल्म कर रहा था तब खुदा मुआफ़ी दे रहा था। ये बड़ी ज़बरदस्त बात है कि जब वो नफ़रत लोग उससे कर रहे थे और वो लोगों के लिए मोहब्बत और माफ़ी का इजहार कर रहा था। और हमें यहाँ पर रूहानी सबक यही मिलता है कि हमने अपने दुश्मनों को मुआफ़ करना है, तकलीफ़ में दुआ करनी है, खुदा पर इत्मीनान रखना है, मोहब्बत से नफ़रत पर गालिब आना है। और सलीब पर कीलों की आवाज़ आ रही थी, लोग हंस रहे थे, खून बह रहा था, लेकिन उसी वक़्त आसमान पर ये अल्फाज सुनेंगे कि ऐ बाप,
ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے۔ آج بتھیرے لوگ ایسے ہیں جن کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے، اپنی زندگی کے اندر اپنے بدنوں سے، جس بدن کو یسوع مسیح نے خرید لیا ہے، وہ کوئی حرام کاری، کوئی بدکاری، کوئی شراب نوشی، کوئی ناچ رنگ اور کئی طرح کے معاملات اس بدن کا حصہ بنے ہوئے ہیں۔ لیکن میرے عزیزو، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس بدن کو یسوع مسیح نے اپنے خون سے خرید لیا ہے۔ اب وقت ہے کہ ہم ایک دوسرے کو معاف کریں، اور معاف کرنے کے سبب سے ہم نفرت پر غالب آئیں، محبت سے فتح پائیں، تاکہ خدا کا جلال ہم سب کی زندگیوں سے ظاہر ہوتا رہے۔ اور یسوع مسیح نے جس طرح سے عملی طور پر سب کچھ کر کے دکھایا، خدا ہم سب کو بھی یہ توفیق بخشے کہ ہم بھی جو کچھ کریں یہ جی جان کے کریں کہ ہم خداوند کے لیے کرتے ہیں، اور عملی طور پر بائبل مقدس کی تمام باتوں پر جو ہے وہ عمل کرتے ہوئے ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں کہلائیں۔ سو آئیے میرے عزیزو، میرا ایمان ہے کہ آپ نے آج کے اس کلام کی باتوں سے یقیناً برکت پائی ہے۔ تو آخر میں چاہوں گا، آئیے اپنے سر کو جھکائیں گے، آنکھوں کو بند کریں گے، میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ نہایت ہی مہربان زندہ وفادار آسمانی باپ، یسوع کے نام سے میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تو جو رحیم اور پاک اور زندہ اور مہیب اور کیر کرنے میں دھیما ہے، مسیح یسوع میں ہمارے آسمانی باپ، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں کہ تو نے ہمیں معاف کیا ہے، ہمارے گناہوں کو ہماری زندگیوں سے دور کیا ہے، تو نے اپنے ہاتھ کو بڑھایا ہے، تیرے خون بہانے کے وسیلہ سے ہم بچائے اور چھڑائے گئے ہیں۔ مسیح یسوع میں ہمارے آسمانی باپ، تو آج بھی باپ کی دائنی طرف بیٹھے ہوئے ہمارے لیے شفاعت کرتا ہے۔ میں یسوع کے نام سے جتنے لوگ اے خداوند سن رہے ہیں، جنہوں نے کلام کی باتوں کو سنا ہے، یہ میں سننے والے نہیں بنے بلکہ اس پر عمل کرنے والے بنے، اور تیرا آسمان ان پر کھل جائے تاکہ یہ اوروں کو بھی معاف کرنے والے بن جائیں۔ اے باپ، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں اس اے خداوند ٹی وی چینلز کے لیے، اے خداوند، خدا کے سورما، خدا کے خادم پاسٹر سیسل جان برکت صاحب کے لیے، ان کی ساری ٹیم کے لیے تیری برکت اور سلامتی کی دعا کرتا ہوں، تاکہ تیرے لوگ اسی طرح روحوں کی نجات اور بادشاہت کی وسعت کے لیے استعمال ہوتے رہے۔ انہیں چھو بلیس کر اور بڑی برکت دے، اور آج کا دن سب کے لیے مبارک ٹھہرے، مسیح یسوع ناصری کے نام سے اور اسی کے وسیلہ سے، آمین آمین آمین۔ سو میرے عزیزو، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ کیپ واچنگ فیتھ ٹیلی ویژن۔ گاڈ بلیس یو آل۔